अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो मरी के व्लॉग्स चल रहे हैं पार्ट 2। तो ये जी हमारा मरी में सेकंड डे था और जैसे कि आप देख रहे हैं कितनी बारिश हो रही थी। तो सुबह उठते ही हमने बहुत मज़े का हैवी नाश्ता कर लिया। नहारी थी और नान थे, छोले थे और मैंने एक पराठा मंगवाया था क्योंकि कल हमने हलवा पूड़ी खाई थी। तो चूँकि ऊपर बहुत बारिश थी तो हम लोअर माल में चले गए थे। तो लोअर माल वो जगह है जहाँ पर मतलब सब छत है वहाँ पर, तो ओपन एरिया नहीं है। इस वजह से बारिश से महफूज रहकर आप नीचे शॉपिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत कश्मीरी टोपियाँ आई हुई थी, तो वो हमने ख़रीद ली। और फिर हम ये एंटीक की शॉप पर चले गए। यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत लकड़ी से बने हुए चीज़ें थी, डेकोरेशन पीसेस थी, कुछ मेटल्स के भी थे। और यहाँ पर मुझे जो अच्छा लगा तो वो था ड्राई फ्रूट का एक बॉक्स था, बहुत ही प्यारा था। तो लिया मैंने इसलिए नहीं क्योंकि बारिश थी और मुझे ज़्यादा शॉपिंग करने का इरादा भी नहीं था। अच्छा, ज्वेलरी भी बहुत ही प्यारी थी और थोड़ी बहुत मैंने बेटी के लिए ले ली थी क्योंकि मुझे ना अब चीज़ें अब घर में जमा करने का बिल्कुल भी शौक़ नहीं है, क्योंकि ये बच्चे घर चीज़ लाते हैं फिर इधर उधर फेंक देते हैं, फिर माओं की ज़िम्मेदारी होती है, संभाल संभाल कर थक जाती हैं। तो मैंने बड़ी एहतियात की है कि मैं कुछ ख़रीदूँ नहीं यहाँ से, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि अभी हमारा घर अभी बन रहा है, तो फिर यहाँ से शिफ्टिंग करनी है। तो इस वजह से अगर इतनी चीज़ें मैं यहाँ पर फिर इकट्ठी कर लूँगी तो बहुत ही मुश्किल हो जाती है शिफ्टिंग। अच्छा देखिए कितने प्यारे क्लॉक्स भी बने हुए हैं लकड़ी के, तो जिसको ज़रूरत हो अपने घर के लिए ज़रूर यहाँ से लेकर जाए। बहुत ही खूबसूरत होते हैं, ये हमारी सिटीज़ में नहीं मिलते, ये यहाँ के लोकल लोग हैं जो बनाते हैं। अच्छा, लोअर माल से फिर हम माल रोड पर आ गए और जो कार्स हैं इसमें लोग बैठकर पिंडी पॉइंट जाते हैं, यानी कि चेयरलिफ्ट्स पर जाते हैं। लेकिन आज हमारा इरादा था कि हम आज कश्मीर पॉइंट जाएंगे क्योंकि कश्मीर पॉइंट हमें बहुत ही पसंद है। मौसम का हाल आप देख रहे हैं, इतना ज़बरदस्त फॉग थी और बहुत ही ज़बरदस्त मौसम था। तो सबसे पहले तो हमने अपने लिए रेन कोट्स ख़रीदे। तो रेन कोट वाले ने हमें कहा कि ये है 800 का, तो मैंने उसको बोला 300 में दे दो, क्योंकि मैं लेना नहीं चाहती थी, ऐसे ही मैंने उसको कह दिया। तो उसने कहा 300 में ले लो। मैंने कहा यार कमाल हो गया ये तो बहरहाल हमने 3 रेन कोट्स ले लिए क्योंकि महर के साइज़ का नहीं मिला, महर छोटी है। तो रेन कोट पहनकर हम बड़ा ही इजी फील कर रहे थे। अच्छा, यहाँ से हमने टैक्सी करवाई जीपीओ से और टैक्सी में बैठकर हम चले गए जी कश्मीर पॉइंट, क्योंकि ये जो रास्ता है ना यहाँ पर बहुत गाड़ियाँ होती हैं और ये फुल चढ़ाई है। तो जब हम अपने बच्चों की उम्र में थे तो दिन में 3-3 4-4 मरतबा कश्मीर पॉइंट जाते थे, और अब सब इतनी ताकत भी नहीं है दिल की कि अब चढ़ाई चढ़ते रहेंगे। बहरहाल कश्मीर पॉइंट भी जब हम आए तो यहाँ पर झूले होते हैं, बच्चे ज़रा खुश होते हैं, लेकिन बारिश इतनी ज़्यादा थी कि झूले वगैरह बंद थे। और यहाँ पर हमने पकौड़े खाए और गरम गरम चाय पी और पेप्सी वगैरह बच्चों ने पी। और इसके बाद ये देखिए हाल देखिए यहाँ का, बहुत ही खूबसूरत मौसम और ठंडी हवा, बिल्कुल वो सर्दियों की याद हमें आ गई। तो बड़ा ही मज़े का मौसम था। बहरहाल वापसी पर हमने इरादा किया, क्योंकि चूँकि उतराई होती है वापसी पर, पूरा गोल सर्कल सा होता है ना, आते वक्त चढ़ाई होती है, वापसी पर उतराई होती है। तो उससे ये है कि आराम से इंसान उतर जाता है। और बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर व्यू है, बहुत ज़्यादा, और जंगलात हैं यहाँ पर, जिसकी वजह से यहाँ पर ठंडक भी बहुत होती है और बहुत ही क्लियर और साफ़ साफ़। वो नीचे देखिए जो घर आपको नज़र आ रहा है, तो ये दुर्रे शहवार ड्रामे में ये वाला घर आया था। तो इस तरह के आपको बहुत ही प्यारे प्यारे कॉटेजेस और बड़े बड़े घर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और जब भी हम मरी आते हैं ना, कश्मीर पॉइंट पर आते हैं, तो हम ज़रूर, हमारी ये ख्वाहिश होती है कि मरी में हमारा घर ज़रूर होना चाहिए, चाहे छोटा सी क्यों ना हो, क्योंकि मरी ऐसी जगह है ना कि जहाँ पर बस इंसान फिर रहे। आकर जाना है पर फिर जी नहीं चाहता, पहले आने पर जी नहीं चाहता क्योंकि मुश्किल काम है, सफ़र करना पड़ता है, लेकिन जब इंसान आ जाता है ना तो फिर जाने पर जी नहीं चाहता। तो ये रास्ते में खूबसूरत से स्टैचूज़ बने हुए थे, तो लड़कियां जो थीं तो वो कुछ पिक्चर्स वगैरह साथ खिंचवा रही थी, बहुत ही प्यारे बने हुए हैं, गोल्डन गोल्डन कलर के।
اور مہر نے اتنا پیارا نیچے اس کو میں نے فراک پہنایا تھا، لیکن اس نے اوپر 2 سویٹرز پہن لی کیونکہ اس کو اتنی سردی لگ رہی تھی۔ اس نے بھائی کا سویٹر بھی پہن لیا، میں نے احتیاطاً لے لیا تھا، میں نے کہا کیا پتہ سردی ان کو لگے، تو میں نے ساتھ میں ایک بیگ میں ڈال دیا تھا۔ تو وہ سارے سویٹرز اور شال اور سب کچھ مہر نے پہن لیے۔ مہر کو شدید سردی لگ رہی تھی اور لیکن انجوائے بھی خوب کر رہی تھی۔ تو یہ راستے میں ایک اور پارک آ گیا، تو یہاں پر ایشیا کا کہنے ہائیسٹ کوئی سوئنگ ہے، تو وہ بھی بند تھا، ظاہری بات ہے بارش میں۔ تو بس یہاں پر تھوڑا سا ہم گھسے، مینار پاکستان بھی انہوں نے بنایا ہوا تھا، اور بہت ہی پیاری جگہ تھی۔ اور موسم آج کل بھی موسم بہت ہی حسین ہے مری کا، جو بھی جانا چاہے ضرور جائے، کیونکہ ایسا موسم پھر ہر بار ہمیشہ نہیں ملتا۔ وہاں پر بھی اب جائیں گے، ٹھنڈک ہوگی، لیکن ایسا دل فریب موسم پھر ساون میں ہی ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھیے راستے میں بڑے خوبصورت پودے اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے انہوں نے ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا راستوں کو بھی، اور ساری خوبصورتی نا یہ گرینری کی ہوتی ہے، تو گرینری جہاں پر بھی زیادہ ہو وہ جگہ خوبصورت ہی لگتی ہے۔ اور روڈز بھی ماشاءاللہ کافی صاف ستھرے اور اچھے سے تھے۔ تو ہر بار ہم نا آتے ہیں فیملی کے ساتھ، تو یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ جب ہم بالکل اکیلے آئے ہیں۔ یہ دیکھیے ایک اور کاٹیج بنا ہوا ہے، کیونکہ وہ لوگ آ کر پھر گئے تھے اور ہم لیٹ ہو گئے تھے کیونکہ میرے بیٹے کی طبیعت خراب تھی، تو ہم لوگ بعد میں آئے ہیں۔ بہرحال ابھی بھی موسم بہت ہی اچھا تھا، ہم بور نہیں ہوئے، ہمیں بہت مزہ آیا۔ اور ایک بات تھی کہ میرا بیٹا فرائیڈ چیزیں وغیرہ نہیں کھا سکتا تھا، تو اس کی وجہ سے ذرا مطلب یہ تھی کہ احتیاط کرنی پڑتی تھی۔ وہ بیچارہ بھی ماشاءاللہ بہت صابر ہے، اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے یہ وہ لے کر دو۔ اچھا یہ دیکھیے انگریزوں کے زمانے کا گھر بنا ہوا ہے، تو ان کا دیکھیے اپنا آرکیٹیکچر ہے، دیکھیے چھوٹے چھوٹے شیشے اور بہت سی کھڑکیاں، اور اس طرح کے گھر آپ کو انگریزوں کے زمانے کے یہاں مری میں بہت سے مل جائیں گے۔ تو یہ اب ویران پڑے ہوئے، بند پڑے ہوئے ہیں، اب ان میں کوئی آبادی نہیں ہے۔ اور یہ آگے جی ہم واپس مال روڈ پر، اور مال روڈ پر بھی تھوڑی چینجنگ ہو چکی ہیں، یہاں پر پہلے سیڑھیاں تھیں، اوپر پھر سینما تھا اور اس طرح کی چیزیں تھیں، اب وہ وہاں سے ہٹ گیا۔ اور یہ ہے جی مری کا چرچ۔ اور پھر ہم نے تھوڑا سا ریسٹ کیا، ہم رات کو باہر نکلے تو یہ پان بنا رہا تھا آدمی، مہر نے پان لینا تھا کیونکہ پان میں چاکلیٹ ہوتی ہے، اور یہاں پر بھی چرسی کڑھائی اور سب کچھ یہاں پر اویلیبل تھا، اور چھوٹی سی بچی بھی بیٹھی تھی، بہت ہی پیاری تھی پرام میں۔ تو ہر قسم کا فوڈ یہاں پر ملتا ہے، فش اور باربیکیو اور جو بھی آپ کھانا چاہیں یہاں پر آپ کو ہر چیز اویلیبل ہو جائے گی۔ بہرحال گوشت والی چیزیں نہ ہی کھائیں تو بہتر ہے، کیونکہ گوشت کا کچھ پتہ نہیں چلتا، احتیاط بہتر ہے۔ یہاں پر آپ سبزی وغیرہ سے کام چلا لیں تو بہتر ہے، یا پھر چلیں بہت ہوا تو چکن کھا لیں، لیکن گوشت وغیرہ نہ ہی کھائیں تو بہتر ہے۔ اچھا یہاں پر KFC بھی تھا، اور پورے پاکستان میں سب سے زیادہ نا مری کی KFC پر رش تھی، اتنی رش تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ تو بہرحال ہم کافی دیر ویٹ کرتے رہے کیونکہ مہر کو کھانا تھا KFC، اور ہم میں سے کسی کو نہیں کھانا تھا کیونکہ میرا بیٹا نہیں کھا سکتا فرائیڈ چیزیں، تو اس کی وجہ سے ہم بھی بالکل اپنے آپ کو اوائڈ کرتے ہیں۔ تو لیکن بچی تو آپ کو پتہ ہے نا، بچے تو نہیں مانتے، تو پھر ٹھیک ہے اس کو ہم نے لے دیا تھا، اور مختلف ڈیلز تھیں تو اس کو ہم نے بون لیس چکن والی ڈیل لے دی، کیونکہ پھر اس کو ہڈی کے ساتھ چکن کھانا آتا نہیں ہے تو وہ سارا چھوڑ دیتی ہے، تو اس کو میں نے بون لیس والی ڈیل لے دی تھی۔ تو پھر ہم کمرے میں ہی چلے گئے تھے ہوٹل کے، تو ہم نے کہا پہلے یہ کھا لے تو پھر ہم خود جا کر کسی ریسٹورینٹ میں ڈنر کر لیں گے۔ تو کیونکہ یہاں پر کافی رش تھی اور ہم کافی تھک بھی گئے تھے، مطلب صبح بھی اتنی واک کر کے آئے تھے اور پھر رات کو بھی، تو بس اس نے اپنا فوڈ انجوائے کیا، اور یہ ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنا کر اپنی فرینڈز کو بھیج رہی تھی۔ اس کی فرینڈز بھی مختلف علاقوں میں گئی ہوئی تھیں، کوئی گلیات گیا ہوا تھا، کوئی ناران کاغان گیا ہوا تھا، وہ بھی ساتھ ساتھ بھجوا رہی تھی، یہ بھی بھجوا رہی تھی۔ آج کل کے بچے ماشاءاللہ پیدا ہوتے ہی سوشل ہو جاتے ہیں، سوشلزم کا زمانہ ہو گیا ہے۔ اچھا یہ دیکھیے ہمارے بچپن میں یہ چھاپے والی مہندی ہوتی تھی، یہ والی عورتیں بھی یہاں پر بیٹھی ہوئی تھی مری کے مار روڈ پر، تو قبائلی سی لگ رہی تھیں۔ اچھا یہ ولاگ نمبر 2 تھا، ولاگ نمبر 3 آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔